बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज वफाकी हुकूमत जो है वो बजट पेश करने जा रही है और हमारा पूरा इस पे है इन्हिसार है कि हम इस पे, क्योंकि हमने उनसे पहले भी बातचीत की थी, PSDP में भी बजट के हवाले से भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का डेलीगेशन मिला था और हमने उनको सरकारी मुलाजमीन के हवाले से, डेवलपमेंट के हवाले से अपनी सिफारशात अपने इत्तेहादी जमात, जो कि हम उनकी इत्तेहादी जमात हैं, उनको हमने दी। हम ये चाहते हैं कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें और पेंशन उस हिसाब से बढ़ाई जाए जिस हिसाब से जो मैं समझता हूँ कि महंगाई बढ़ रही है, और साथ साथ जो है डेवलपमेंट के हवाले से भी है। मुझे नहीं पता कि सूबाई हुकूमत ने पिछले साल तो बिल्कुल उन्होंने कोई मेगा प्रोजेक्ट अपने PSDP में रिकमेंड नहीं किया था, इस वक्त कौन सा उन्होंने किया है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से मेरी जो रिकमेंडेशन थी मुख्तलिफ इशू पर, चाहे वो चश्मा लिफ्ट कनाल के हवाले से थी, हमारे एक रोड चकदरा से चतराल तक जाना था, चकदरा तिमरगरा, और जो है उसके बाद लोअर दीर, अपर दीर और चतराल जाना था, उसकी रिकमेंडेशन में दी है। डी खान के इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि सिविल एविएशन नहीं करना, उसमें बजट में उसका कोई वो नहीं है, लेकिन जो भी रिकमेंडेशन मैं समझता हूँ, बाकी भी हमारी मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स हमने जो है मर्ज डिस्ट्रिक्ट के हवाले से जो उनके साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं, वो भी हमने वफाकी हुकूमत को कहा है कि उनको जो कमिटमेंट है 100 अरब रुपए की, उनको जो है उसको ऑनर किया जाए, लेकिन उसके लिए ऐसा मेकनिज़म बनाया जाए, क्योंकि माजी में जो मर्ज डिस्ट्रिक्ट के पैसे सूबे को मिलते थे वो दाएँ बाएँ हो जाते थे। अभी भी आपने देखा कि जब वज़ीर-ए-आज़म साहब ने जिरगे में कहा कि मैंने NFC अवार्ड में सबसे पहला पॉइंट जो है वो 1% ऑफ NFC फॉर वॉर ऑन टेरर खैबर पख्तूनख्वा के लिए, और वफाक ने आज तक सूबे को 700 अरब रुपये दिए हैं, और वो 700 अरब का तो हमें पता नहीं है कि 700 अरब रुपये कहाँ चले गए हैं। लगता तो ये है कि क्योंकि हमारे CM साहब कह रहे हैं मैं इतना खुद कफ़ील हो गया हूँ, मेरे अरमान पूरे होने जा रहे हैं कि मैं लोगों को कर्जा दे सकता हूँ। सूबाई हुकूमत तो नहीं दे सकती, लेकिन हमारे CM साहब को मैंने देखा एक TV चैनल पे, उन्होंने कहा कि मेरे पास इतने पैसे हैं, क्योंकि अगर आप देखें इस वक्त जो है हमारे सूबे में लूट मार हो रही है, उसका बाज़ार गर्म है। आप एक कोहिस्तान के ज़िले को देखें जिसमें 50 अरब रुपए निकाले गए, फिर आप 13 अरब रुपए सोलर के स्कैंडल आप देखें, फिर उसके साथ गंदम और अस्पतालों की चीज़ों को देखें, चीनी का स्कैंडल देखें, यहाँ तक कि मदीना की रियासत में हम पहले सुनते थे कि मस्जिदों में कोई चप्पलियाँ चोरी होती हैं, या जो है वो गिलास या कूलर चोरी होते थे या घड़ी चोरी होती, अब सोलर भी चोरी होने शुरू हो गए। 33 अरब रुपए का जो है सोलर का एक बहुत बड़ा स्कैंडल इस हुकूमत ने जो है उसमें है कि वो भी खाने को जो है वो तुले हुए हैं। मैं सवाल करता हूँ उसके बानी चेयरमैन इमरान खान से कि मदीना की रियासत में चोर और डाकू और लुटेरों को क्या सज़ा मिलती थी? उनको तरक्की मिलती थी या उनको नौकरी से निकाला जाता था और उनको सज़ा दी जाती थी? तो बानी चेयरमैन ने बताएं कि आपके इस सूबे में जहाँ पर आपकी हुकूमत है या आपको दी गई हुकूमत, उसमें इस वक्त जिस तरीके से लूट मार का बाज़ार गर्म है, और ये तो हम पहले कहते थे, अब उनका स्पीकर कहता है कि 50 अरब नहीं है, 500 से 700 अरब रुपये लूटे गए। एक ज़िले की बात है। आप मुझे बताएं, TMAs में जब ऑडिट होती है तो उसका ओवरसाइट होता है। आज तक जब सिंध की हुकूमत आई है, खैबर पख्तूनख्वा किसी TMA का ओवरसाइट नहीं हुआ। सिंध में जो आप बहुत कहते हैं, हमारे मीडिया के दोस्त कहते हैं, हमारे अपोजिशन के लोग कहते हैं कि इनका जो है गवर्नेंस का इशू है। सिंध में अगर TMA का 60 दिन के अंदर अंदर ओवरसाइट ना हो तो पब्लिक आउट कमेटी में वो चली जाती है, और इन्हें TMAs के जो है वो ऑडिट्स को ओवरसाइट दबाया हुआ है, क्योंकि आपको भी पता है और मुझे भी पता है कि यहाँ पर TMAs में क्या हो रहा है, हमारे डी खान में क्या हो रहा है। एक प्रॉफिटेबल एक TMA थी जो आज जो है वो कर्ज़ों पे चल रही है, उसमें लूट मार जिस तरीके से हो रही है, और सूबे के हर TMA में इस किस्म की चीज़ें हो रही हैं। तो इस वक्त जो है जो 50 अरब का है, मुझे नहीं पता कि अगर नैब इस पर क्या कर रही है, शायद इस इंतज़ार में है कि प्ली बार्गेन हो जाए, लेकिन जिस तरीके से हमारे सूबे को दहशत गर्दों के हवाले किया सूबाई हुकूमत ने, और ख़ुद जो है लूट मार का बाज़ार गर्म किया। हमने सुना था कि चोर चोरी के टाइम इकट्ठे होते हैं और तकसीम में जब करते हैं अपने माल गनीमत की, तो उसमें जो लड़ाई होती है। अब PTA वाले आपस में लड़ रहे हैं, कहते हैं इसने अस्पताल की मशीनरी और पेंशन खा गए हैं, दूसरा कहता है वज़ीर आला की ये एसेट है, तीसरा कहता है फला गंदम खा गया, दूसरा कहता है चीनी खा गए। तो आप खुद सुन लें कि चोर और डाकू जो है इस वक्त जो है तकसीम पे लड़े हुए हैं कि हमें अपने हिस्से नहीं मिल रहे हैं। लेकिन बात यह है कि जब बात निकलेगी तो वो फ्रांस तक जाएगी, और मनी ट्रेल फ्रांस तक जो है वो इस वक्त जो है वो पहुँच रही है। जहाँ तक वफाकी वज़ीर मवासलात का है, आजकल तो दोनों कज़न हैं सियासी तौर पर। मौलाना फजल रहमान जो है वो अभी तक तो था, पता नहीं अभी क्या पोजीशन उसकी, इनका सियासी मसीहा था। शाम को रोज़ाना जो है PTI के बड़े बड़े लीडरान उनके जो है दरबार में हाजिर होते थे, उनके पीछे नमाज़ें भी पढ़ते थे जो पहले नहीं पढ़ी जाती थी, ममनू थी, और अब जो है वो हज़रत मौलाना फजल रहमान भी बन चुके थे उनके लिए। अब सुना दोबारा कैसे तब्दील हो रही है। लिहाजा अगर जुनैद अकबर साहब जो कि PAC के चेयरमैन हैं, उन्होंने कहा, हमने तो नहीं कहा अभी तक, हमें तो कोई सबूत ऐसे नहीं मिले, वो कह रहे हैं कि असद महमूद साहब ने जो है
وہ اس قسم کے ان کے اوپر الزامات انہوں نے لگائے ہیں، چاہے کرپشن کے تھے چاہے نوکریں بیچنے کے تھے. اب آپس میں اب 13 سال بعد مولانا صاحب کو بھی یاد ہے کہ پی ٹی آئی کرپٹ ہے. وہ کہتا ہے میں بھی ابھی احتجاج کروں گا کرپشن کے خلاف. اچھی بات ہے کہ 13 سال بعد کم از کم پیپلز پارٹی کی وجہ سے کسی کو خیال آیا کہ یہاں پر کرپشن ہو رہی ہے. لہٰذا اب یہ فیصلہ تو آپ کریں. اگر پی ایس سی کے چیئرمین کہتے ہیں وہ ثبوت لے کر آئیں گے، الزامات جیسے ہی ان کے اوپر آئے تو فوراً ہی چیخنا شروع ہو گیا کہ پی ٹی آئی جو ہے کرپٹ ہے اور ہم احتجاج کرنے کے لیے جا رہے ہیں. تو دونوں سیاسی کزن یا سیاسی مسیحا جو ان کا ہے آپس میں حساب کتاب کر لیں کہ سب سے بڑا کرپٹ پی ٹی آئی ہے یا جے یو آئی ہے. آپس میں ان کے وفاق میں بڑے اچھے تعلقات ہیں، وہ بڑی اچھی نوکری کر رہے ہیں، اور جو بھی ان کو ٹاسک دیے جاتے ہیں وفاق سے وہ بڑے احسن طریقے سے سر انجام دیتے ہیں. اگر انہیں سی ایم شپ کرنی ہے، نوکری کرنی ہے تو تابع داری کرنی ہے. اگر تابع داری نہیں کریں گے پھر نوکری سے جائیں گے. اللہ تعالیٰ ایسا نہ کرے کہ ہم ڈیرہ جات جیسے پروجیکٹ کمپلیٹ کریں اور اس قسم کے جو ہے ہم جو ہے لوٹ مار کریں. 55 کروڑ روپے جہاں پر داماد میں آج بھی وزیر اعلیٰ کی تحصیل میں آج بھی لوگ پینے کے پانی کو ترس رہے ہیں، اور 55 کروڑ روپے انہوں نے اڑائے ہیں. کس چیز پہ اڑائے ہیں یہ مجھے نہیں پتا. لیکن اس کے بعد جو ہے جو آپ نے 2 پروجیکٹس بتائیں، جو چشمہ لفٹ کنال کا ہے، ہم ماضی میں دیکھتے تھے دیواریں رنگین ہوتی تھی، کبھی کوئی خواب دیکھتا تھا، کبھی کسی کے بزرگوں نے خواب دیکھا تھا کہ یہاں پر لفٹ کنال آئے گی. الیکشن میں دیواریں رنگین ہوتی تھی، الیکشن کے بعد اس کو چونا لگ جاتا ہے. لیکن ان شاء اللہ تعالیٰ آپ بہت جلد اسی سال میں دیکھیں گے ہم چشمہ لفٹ کنال کا پراپرلی جو ہے ہم اس کے جو ہے وہ کریں گے، سنگ بنیاد رکھیں گے. اور ساتھ ساتھ میری پوری کوشش ہے کہ اس سال کے آخر تک ہم یارک انٹرچینج کے ساتھ جو ہے 1600 ایکڑ زمین ہم لے رہے ہیں، اس میں موزہ، یارک اور گلوٹی میں، اور اس سیکشن 4 کے لیے ہم نے وہ کیا ہوا ہے، اور وہاں پر جو ہے ہم انٹرنیشنل ایئرپورٹ انشاءاللہ اس سال کے آخر میں بنانے جا رہے ہیں. 2 کہ صوبائی حکومت کی پوری کوشش ہے کہ اس میں روڈ اٹکائے جائیں. اپنے افسران سے کہتے ہیں یہ مت کرو وہ نہ کرو، لیکن میں سی ایم کو چیلنج کرتا ہوں کہ آپ جتنے بھی روڈ اٹکائیں گے ہم ڈی خان کی ترقی کے لیے کام کریں گے. آپ نے کرنا ہے آپ بھی کریں، آپ بھی اپنے موسم نقوی کے نقش قدم پہ چلیں اور 45 دن میں جو ہے وہ انڈر پاسز وغیرہ بنائیں. سنا ہے کہ ابھی اوور ہیڈ برج کوئی پتہ نہیں اس کے جو ہے وہ ریہرسل شروع ہے. لیکن آپ مجھے بتائیں کہ آپ کے پڑوس میں بنو ہے، آپ کے صوبے میں مردان ہے، وہاں پر بھی سی ایم رہے ہیں 18ویں ترمیم کے وقت اور اس سے پہلے اور اس کے بعد رہے ہیں. وہاں کی ترقی دیکھیں، اور آج آپ دیکھیں 1 سال سے زیادہ ہو چکا ہے. چیف سیکرٹری آف دی پروونس جو ہے سارے مالیاتی فنڈ ان کے پاس ہیں. انہوں نے ڈی خان کی ترقی کے لیے کیا کام کیا؟ ہاں، اپنے اور اپنے ذات کے لیے، اپنے دوستوں کے لیے ترقی کے بڑے جو ہے وسیع مواقع فراہم کیے ہیں. لیکن ہمارے ارمان جو ہیں ڈیرہ والوں کے جو ارمان ہیں وہ ابھی تک ایسے ہی رہے میرے خیال. اس کے اوپر جاری ہے. میں نے اس دن بریفنگ بھی لی اکاؤنٹنٹ جنرل کے آفس سے. انہوں نے 17 ملازمین اپنے سسپینڈ کیے، ان کی انکوائری کر رہے ہیں. لیکن بڑے خوشی کی بات یہ ہے کہ مدینہ کی ریاست میں آج تک کسی کو جو ہے نوکری سے نہ نکالا گیا نہ سزا ہوئی. دیکھیں اس کا اکاؤنٹنٹ جنرل سے جو سی ایم صاحب ڈائریکشن چینج کرنا چاہتے ہیں، اکاؤنٹ جنرل کے آفس کا اس میں کام نہیں اگر ہوگا تو ان کو قراروا کی سزا ہوگی. لیکن یہ چیک سی این ڈبلیو کے ایکشن کے پاس پراپرٹی ہوتی ہے، وہ چیک کاٹتا ہے، ٹھیکیدار کو دیتا ہے، ٹھیکیدار آگے بینک میں کیش کرتا ہے. بینک میں اگر آپ 50,000 کا چیک دے دیں، آپ کو فون کرتے ہیں ہم دیں کہ نہ دیں، تو ادھر اربوں. ایک ڈمپر ڈرائیور بھی مستفید ہوئے 4.5 ارب روپے سے. ایسے ایسے شرفا جو قرآن پہ حلف لیتے ہیں اور سورۃ یاسین پہ حلف لیتے ہیں، ان کی پراپرٹی بھی انہی لوگوں نے خریدی ہے. ڈی خان میں بھی کوئی پراپرٹیاں خریدی گئی ہیں کسی کے نام سے، تو بھی آپ کو پتہ چل گیا کس کے لیے کیا گفٹ خریدا گیا، کس نے خریدا ہے، کیا نام تھے. جو ان کوہستان میں جو نام آ رہے ہیں ان میں سے کچھ لوگوں نے ڈی خان میں پراپرٹیاں خریدی ہیں، اور شاید وہ کہیں کہ ہم اب کل بولے ہم نے ان کو گفٹ کر دیا کسی کو، کیا کر دیا. تو لہٰذا بہت سے شرفا کے نام اس میں آئیں گے. لیکن اس وقت جس طریقے سے اس صوبے کو لوٹا جا رہا ہے، پاکستان کی تاریخ میں کرپشن کی ایسی کوئی مثال نہیں ملتی.